नंबर 3 ये है कि यानी ज़मीन से 4 फुट ऊंचा, 5-6 फुट तक, 4 से लेकर 6 फुट तक अगर ऊंचे हो तो इस पे अगर आप और मोटाई इसके डायमीटर हो 4-5 इंच हो तो मतलब इससे सही तरीके से बहुत आइडियल उस पर ग्राफ्ट लग सकता है और कामयाब ग्राफ्ट होगा। ठीक है। अच्छा, आपने 8-10 ब्रांचों की बात की, तो मतलब एक इसके लिए रिकमेंडेड ये है कि क्योंकि इसके लिए 8-10 ब्रांचों को मेंटेन करना जो है ना ज़रा मुश्किल है, तो आप इसमें 4 मैक्सिमम 5 ब्रांचें छोड़ दें, बाकी काट दें और उस पर ग्राफ्ट लगा दें। ठीक है, क्योंकि इसके लिए बहुत सारे और भी मैनेजमेंट फिर बाद में जाके करना पड़ती है, तो इससे बेहतर यही है कि 4 या 5 ब्रांचें छोड़ के, आइडियली तो 3-4 है, उसको छोड़ के और मतलब इस पे ग्राफ्ट लगा के और इसके मतलब रूट्स के इर्द गिर्द एक दायरा सा जिसे हम बेसन कहते हैं वो बना दे, ताकि जितनी भी पानी अगर बारिश के हो या उसके लिए मतलब है कि अगर वो पाइप से पानी दे तो वो पानी कम ज़ाया, मतलब है कि ज़ाया ना हो। नंबर 1, खाद भी उसी के अंदर डाली जा सके, खाद भी उसी के अंदर डाली जा सके। और इसके साथ साथ ये है कि चूँकि वो जिस एरिया में है तो मोस्टली हिली एरिया होते हैं, वो राकी साइल होते हैं, तो ये राकी साइल वेल ड्रेन होते हैं। वेल ड्रेन का मकसद है कि इसमें पानी नहीं ठहरता है, तो मतलब इसके लिए फिर ये है कि डेरानी खाद वगैरह साथ साथ डालते जाए, ताकि वही ज़मीन जो रूट जोन में जो ज़मीन है उसको प्रॉपर इम्प्रूव कर सके। इसके डेरानी खाद डालने से या दूसरी खादें डालने से या मल्चिंग से मतलब ये कि इसका ये होता है कि अगर आप उसको, चूँकि पानी की उसके वो आपकी पाइप से पहुँचाना या बारिश की पानी बहुत कम होता है, तो इसमें ये कि अगर आप इसके ऊपर मल्चिंग कर ले या इसमें मतलब है कि साइल इम्प्रूवमेंट की तरफ में, जिस तरह मैंने कहा कि आप डेरानी खाद वगैरह डालें। डेरानी खाद से क्या मुराद है सर? मतलब ये कि डेरानी खाद से मकसद जो हमारे जो लाइवस्टॉक के जो होते हैं ना, खाद जो होता है, अच्छा, कुदरती खाद जैसे गोबर वगैरह, एग्जैक्टली सर। लेकिन ये मैं ज़मींदारों को बता दूं कि गोबर वगैरह है तो उसको कम अज़ कम 6 मंथ्स ये ओल्ड होनी चाहिए, मतलब कि इसकी कंपोस्टिंग होनी चाहिए। यानी जो गोबर है, जो ताज़ा गोबर है जो किसी गाय भैंस बकरी से हासिल हो रहा है, उसको 6 महीने रखना पड़ेगा, उसको 6 महीने रख के ताकि इसकी प्रॉपर कंपोस्टिंग हो के फिर डालनी चाहिए। अदरवाइज इसमें बहुत सारे इंसेक्ट होते हैं, इसमें बहुत सारे डिजीज़ रूट्स में ट्रांसफ़र होते हैं। इसके अलावा इसमें जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है वो बजाय कि पौधे को नाइट्रोजन दे दे, वो पौधे से नाइट्रोजन या ज़मीन से नाइट्रोजन लेते हैं। बड़ी अहम बात बताई है सर ने। आप देखिए, जो नौजवान है जो बात सुन रहे हैं हमारी, कि खाद जो है, खाद इसका मतलब ये नहीं है कि गोबर है, ताज़ा गोबर आप डाल दें पौधे में। कम से कम 6 महीने उसको किसी गड्ढे में रखें, ताकि 6 महीने के बाद उसमें जो नेगेटिव चीज़ें हैं वो ख़त्म हो जाएं, और वो गोबर उसके बाद वो खाद डाली जाएगी किसी भी दरख्त में या पौधे में, तो करामत साबित होगी। एग्जैक्टली सर। तो अगर ये सारी चीज़ें हो, फिर इसके बाद जो है ना आप इसके ऊपर मल्चिंग कर दे। मल्चिंग कैसे करते हैं सर? मल्चिंग ये होती है कि इसको मतलब है कि अगर जो आपके साथ जो रूट जोन है, जो आपने जो बेसन बनाया हुआ है, इसके ऊपर आप किसी भी मतलब है कि आपकी राइस की पराली है या गंदम की जो भूसा है उसके ऊपर डाल लें। वो इसलिए ताकि मतलब चूँकि मैंने जिस तरह बता दिया कि पानी कम होता है, वहाँ पे जब आपने इरिगेशन कर लिए, ऊपर से आपने ये किसी भी मतलब है कि ये सब मल्च को डाल दिया, तो इसमें एवापोर ट्रांसपिरेशन आप कम करते हैं। मतलब कहने का मकसद है कि पानी आपका कम ज़ाया होगा और मैक्सिमम मौका मिलेगा पौधे को कि आपको वो पानी को इस्तेमाल करे, इंस्टेड को वो इसके एवापोर मल्चिंग से मुराद ये है कि जिस जगह एक दरख्त लगा हुआ है, एक पौधा लगा हुआ है, उसके चारों तरफ वो जो गड्ढा बनाया है पानी डालने के लिए, उसमें हम चावल का भूसा या गंदम का भूसा ऐसी कोई चीज़ डाल दें, उसके बाद पानी डालेंगे तो एवापोरेशन कम होगी। एवापोरेशन कम होगी, इसको आप मल्चिंग कहते हैं। इसको मल्चिंग सर देखें, मुझे या आम लोगों को तो ये टेक्निकल बातें मालूम नहीं है, ये टेक्निकल बातें मालूम नहीं है कि मल्चिंग किसे कहते हैं। तो हम, क्योंकि हमारा मुखातिब बिल्कुल आम नौजवान है जिसकी ज़मीनों पे जंगली जैतून के दरख्त हैं और वो इनको कन्वर्ट करना, हम चाहते हैं कि वो इसे कन्वर्ट करे और उससे वो अपनी मईशत को बेहतर करे, तो हमें तो उसको बेसिक टेक्निक बतानी पड़ेगी, बुनियादी बातें आम फहम ज़ुबान में बतानी पड़ेंगी। मैं सर एक सवाल दोबारा से पूछता हूँ आपसे, क्योंकि ये सवाल मुझसे कई लोगों ने पूछा है, बल्कि मुझे बताया गया एबटाबाद में कि कुछ लोगों ने, ज़ाहिर है वो ट्रेन नहीं होंगे, उन्होंने अपने तौर पर ये की थी ग्राफ्टिंग, और उनमें से वो फेलियर हुआ, इसलिए कि वो कहते हैं कि जी हमने 2 शाखों पे ग्राफ्टिंग की, बाकी 6 शाखें थी जो जंगली थी उनको भी हमने रहने दिया दरख्त पर। तो आपका इसमें, आपकी माहिराना राय क्या है कि एक दरख्त है, फ़र्ज़ करें उस पर 10 शाखें हैं, जंगली जैतून की 10 शाखें हैं, जब हम ग्राफ्टिंग करेंगे तो उनमें से फ़र्ज़ करें 4 शाखों पर ग्राफ्टिंग की गई, जो बाकी 6 शाखें हैं क्या उनको भी काट दिया जाएगा या उनको रहने दिया जाएगा? नहीं सर,
جب آپ نے اس کو کنورٹ کرنا ہے تو اس کو کمپلیٹلی آپ نے کنورٹ کرنا ہے. آپ نے باقی شاخوں کو ختم کرنا ہے یا اس پہ بی گرافٹنگ کرنی ہے. اس کے 2-3 وجوہات ہیں. ایک تو یہ ہے کہ یہ آدھا مطلب ہے کہ جنگلی ہو گیا اور آدھا جو ہے نا کلٹیویٹڈ مطلب ہے پلانٹ ہو گیا. وہ نہیں چلے گا سر اس طریقے سے. اس طریقے سے وہ اس لیے کیونکہ جو کلٹیویٹڈ کی ریکوائرمنٹس ہے وائلڈ ہو تو ویسے مطلب گرو ہو رہا ہے. تو اس کلٹیویٹڈ کے کچھ ریکوائرمنٹس ہے. جب آپ اس کو پانی پر فرٹیلائزر وغیرہ دیں گے تو دونوں کے درمیان کمپٹیشن ہوگی. وہ جو وائلڈ سائڈ جو ہے برانچز ہے وہ تو آپ کو فروٹس نہیں دے رہے, لیکن دوسری سائڈ پہ جو ہے نا وہاں پہ جو ہے نا جو برانچز ہے اس کی کچھ ریکوائرمنٹس ہے. جب کمپٹیشن ہوگی تو اس کو صحیح خوراک نہیں ملے گی تو اس سے اس کی فروٹ افیکٹ ہوگی. نمبر 1. نمبر 2 یہ ہے کہ جس طرح میں نے آپ کو بتا دیا کہ اس کے مطلب ہے کہ جس طرح مینجمنٹ میں جب ہم اس کو کھاد یا پانی وغیرہ کی ضرورت ہوتی ہے تو اسی طرح اس کی معمولی سی شاخ تراشی کی بھی اس کی ضرورت ہوتی ہے. اگر آپ اس کی پراپر شاخ تراشی نہیں کریں گے اور اس میں وہ برانچیں نہیں کاٹیں گے جو ان ریکوائرڈ ہے تو اس کے اندر لائٹس نہیں جائے گی, اس کے فوٹوسنتھسس نہیں ہوگی, تو وہاں پہ فروٹس بننے میں مشکلات آتے ہیں. اور دیر از چانس جو آپ کے وائلڈ جو مطلب ہے برانچز ہے شاید اس کے شیڈ سے بھی اس پہ افیکٹ پڑا ہو. تو اس میں ایک ریزن نہیں, اس میں کئی ریزن ہے اگر فروٹ نہیں ہو رہے. ایک تو یہ ہے کہ اس کو کمپلیٹلی اس کو مطلب ہے کہ اس کو کلٹیویٹڈ میں کنورٹ کرنا چاہیے, وائلڈ برانچز کاٹنی چاہیے. نمبر 2 جس طرح میں نے نیوٹرینس پانی کا آپ کو بتا دیا. نمبر 3 جو ہے نا میں نے جس طرح آپ کو بتا دیا کہ انسیکٹ کا جو ہے نا اس کی کنٹرول ہے. نمبر 4 یہ ہے کہ آیا انہوں نے جو گرافٹنگ کی ہے وہ کس ویرائٹی سے کی ہے, آیا وہ ویرائٹی اس علاقے کے لیے موجود تھی یا نہیں تھی. اگر علاقے کے لیے وہ ویرائٹی موجود تھی تو اس کے ساتھ پالینائزر کی گرافٹنگ ہوئی ہے کہ نہیں ہوئے. یہ ساری چیزیں اس طرح ہے کہ کم از کم ایک مطلب ہے کہ ایک ٹیکنیکل بندے کے ساتھ اگر یہ مشورہ کیا جائے یا ایٹ لیسٹ جہاں پہ اس کی گرافٹنگ ہوئی ہے وہ ذرا دیکھ کے کہ مطلب ہے کہ کس طرح انہوں نے کیا ہے, اور ایک پریکٹیکل سینگ بیلنگ والی بات ہے, وہ دیکھ کے پھر اگر وہ خود اگر اپنا گرافٹنگ کر لے تو میرے خیال میں پھر اتنی مشکلات نہیں ہوں گے. اچھا اس میں سر کچھ اور ضمنی سوالات بھی پیدا ہوتے ہیں. ایک تو خیر ایک باغ کے حوالے سے ایک سوال تھا جو مجھ سے کئی لوگوں نے پوچھا, 1 ایکڑ زمین پر کتنے درخت لگائے جائیں گے؟ اچھا یہ ایک بہت مطلب ہے کہ ایک اس طرح کویسچن ہے کہ یہ میں آپ کو بتا دوں کہ اگر مطلب ہے کہ سائنٹیفک ہی لے لیں تو مطلب ہے کہ 18 سے لے کے 22 تک جو ہے نا ایک ریکمینڈڈ پلانٹ ٹو پلانٹ رو ٹو رو ڈسٹینس ہے. اچھا ایک درخت سے دوسرے درخت کا فاصلہ 18 سے 20 فٹ کا ہوگا ایگزیکٹلی, اور دونوں کے رو جو ہے اس کے درمیان بھی یہی فاصلہ ہوگا. لیکن یہ میں آپ کو بتا دوں کہ یہ ایک اس طرح کے کہ یہ جب ہم دیکھ کے اور اس کی آبجیکٹیو کو دیکھ کے مطلب ہے کہ ہم بتا سکتے ہیں کہ آپ اس میں کس طرح پلانٹیشن آپ کو کرنی چاہیے. وجہ یہ ہے کیونکہ جس طرح میں نے اپنے صوبے کے بارے میں آپ کو بتا دیا کہ ہمارے ساتھ جو ہے نا زمینیں کم ہے. اچھا اس کی فروٹ جو ہے نا کمرشل 5 سال ایوریج 5 سال بعد اس کی کمرشل بیئرنگ یا فروٹ شروع ہو جاتی ہے. اچھا اس دوران زمیندار کے ساتھ یا مطلب ایک فارمر کے ساتھ زمین تو کم ہے نا, اس کے لیے تو گندم روٹی کی بھی ضرورت ہے. اچھا اگر وہ کہتے ہیں کہ میرے ساتھ زمین زیادہ ہے اور اس کے لیے میں نے ایک ڈیڈیکیٹڈ زمین اس کو دی ہے تو اس کو ہم کچھ اور ایڈوائس دیں گے. ہم کہیں گے کہ مطلب ہے کہ بس ٹھیک ہے 18 to 22 لگا لے. اچھا اس دوران اگر اس میں اگر کوئی انٹر کراپنگ جو درمیان میں کوئی اور فصل لگانا چاہتے ہیں تو پھر ہم اس کو ٹیکنیکس بتائیں گے. اس طرح نہیں ہے کیونکہ آپ کا مین وہاں پہ جو کراپ ہے اب وہ زیتون کا پودا ہے, اس کی الگ ریکوائرمنٹس ہے. جو آپ نے اس کے درمیان میں جو ایک آپ نے فصل لگا لی اس کی ریکوائرمنٹ کچھ اور ہے. ایسا نہیں ہے کہ مطلب ہے کہ بس آپ لگاتے جائے اور مطلب اس میں مطلب ہے کہ کراپ بھی ہوگا اور انٹر کراپنگ بھی ہوگی اور ساتھ ساتھ یہ ہے کہ زیتون بھی ہوگا. نہیں, کیونکہ فرام دا ویری بگننگ اگر آپ صحیح کیئر اور صحیح نیوٹرینٹس نہیں دیں گے تو آپ ایک صحیح پلانٹ کو اسٹیبلش نہیں کر سکتے ہیں. کیونکہ زیتون کے بارے میں تو ایون تاریخ میں یہ ہے کہ یہ 5000 سال تک بھی رہتا ہے. تو کم از کم اگر 2000 سال تک تو اس کی فروٹنگ یا مطلب بیئرنگ کی تو لٹریچر اور ریکارڈ بتا رہا ہے ہمیں. تو آپ کم از کم ایک مطلب سینچریز کے لیے پلاننگ کر رہے ہیں. جب سینچریز کے لیے پلاننگ کر رہے ہیں تو آپ کو مطلب فرام دا ویری بگننگ آپ کو پودے کے وہ کیئر چاہیے جو ایک پودے کے لیے ضرورت ہے. اس کی نیوٹرینس کی, اس کی ٹریننگ کی ضرورت ہے, اس کی پروننگ کی ضرورت ہے.